अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ममनुआ फ़ंडिंग का केस है जो गैर मुल्की फ़ंडिंग हुई है मुबैना तौर पर, उसका केस है। ये 4 सालों से पेंडिंग में था। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इस वक्त केस पड़ा हुआ है और आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये केस टेकअप किया है। तारीख़ लगा दी है समाअत के लिए 1 अक्टूबर की, कि 1 अक्टूबर को नोटिस जारी किए गए हैं। 1 अक्टूबर के अकबर एस बाबर जो पिटिशनर हैं, जो पार्टी हैं तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ और इमरान खान के करीबी दोस्त भी रहे हैं, पीटीआई के बानी मेंबर भी रहे हैं, उन्होंने 2014 में पिटिशन दायर की थी कि तहरीक इंसाफ ने पार्टी जो फ़ंड है वो फ़ॉरेन फंडिंग हुई है तहरीक इंसाफ को, जो छुपाई गई है, इलेक्शन कमीशन में ज़ाहिर नहीं की गई। 18 अकाउंट्स उनके बकौल उन्होंने क्लेम किया है जो छुपाए हैं तहरीक इंसाफ ने। अदील वड़ाइच सीनियर जर्नलिस्ट हैं और इलेक्शन कमीशन को कवर भी करते हैं, इनसे डिस्कस करेंगे, मालूमात भी लेंगे। अदील, ये केस 4 साल पेंडिंग पड़ा रहा, मतलब लटकता रहा, मुख्तलिफ अदालतों से गुज़रता हुआ इलेक्शन कमीशन में आया। मार्च 2018 में आखिरी समाअत हुई, फिर 1.5 साल ये केस टेकअप नहीं हुआ। अब इस वक्त केस टेकअप होने की क्या वजह हो सकती है? शाहिद साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बेसिकली बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा, ये तकरीबन 18 माह केस जो है ये पेंडेंसी में रहा। रीज़न ये है कि ये केस 2014 में जब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आया तो 4 साल तक मुख्तलिफ फोरम्स पर चैलेंज होता रहा। इसमें 4 साल तक ये हाई कोर्ट्स में या सुप्रीम कोर्ट में भी किसी न किसी सूरत में ये आया और फिर बिलाखिर ये तय हुआ कि ये मामला इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के इख्तियार में आता है, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ नहीं मानती थी कि इलेक्शन कमीशन की डोमेन में आता है। जब ये तय हो गया तकरीबन 4 साल बाद, यानी मार्च 2018 में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक खसूसी कमेटी बनाई, क्योंकि इलेक्शन कमीशन एक जुडिशल फोरम है जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर और अरकान हैं। खसूसी कमेटी बनाने का मकसद ये था कि वो जाकर इन्वेस्टिगेट कर सके। उसमें जो माहिरीन हैं वो शामिल किए गए, जिसमें ऑडिटर जनरल ऑफिस के 2 जो एक्सपर्ट ऑफिसर्स हैं वो आए और उसमें डीजी लॉ आए जिन्होंने कानून का जायज़ा लेना था, और ऑडिटर जनरल के जो लोग हैं ऑफिस के ऑफिसर्स हैं उन्होंने ऑडिट करना था चीज़ों का। तो उसमें तकरीबन अब 18 माह तक उस कमेटी ने इस सारे मामले को इन्वेस्टिगेट किया है, लेकिन अभी तक की भी यही इत्तलात हैं कि उसने शायद अभी तक वाइंड अप उसे नहीं किया। अब भी इलेक्शन कमीशन ने जो इसको टेकअप किया है उसका पेशरफ्त का जायज़ा लेना है। जो नोटिस जारी हुए हैं अकबर एस बाबर को और इमरान खान की जमात को, तो उसमें ये कहा गया, उसमें बेसिकली उसका मकसद ये है कि उसकी पेशरफ्त का जायज़ा लिया जाए। लेकिन ये सब एक ऐसे वक्त में हो रहा है जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर यह इल्ज़ाम है कि वो पार्टी फंडिंग केस को अपनी मर्जी के मुताबिक फैसला लेने मुबैना तौर पर या उसको इलेक्शन कमीशन को प्रेशराइज करने की कोशिश कर रही है और अपने लोग लाकर बिठाना चाहती है। और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने रिसेंटली, आपको मालूम है कि 2 अरकान का हल्फ लेने से इनकार कर दिया था कि आइन के मुताबिक उनकी तकर्रुरी नहीं हुई। तो ऐसे में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की अपनी भी जो मुद्दत है उनके इस ओहदे की, वो तकरीबन 2 माह रह गई है। दिसंबर में उन्होंने रिटायर हो जाना है। इस केस को ऐसी स्टेज पर अचानक 1.5 साल बाद टेकअप जो करना है, यकीनन इससे सियासी माहौल गर्म होगा, क्योंकि नून लीग ने तो ये नोटिस आज जारी होने के फौरी बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर डाली। तो ऐसे में ये 1.5 साल बाद केस लगाने का मकसद जो है वो बेसिकली उसकी फॉलो अप लेना है कि अभी तक इसमें क्या हुआ, और 1 अक्टूबर को वो कमेटी अपनी रिपोर्ट उस सामने रखेगी कमीशन के। नहीं तो ये एक तरफ चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जो 2 मेंबरान थे बलूचिस्तान और सिंध के, उनकी तकर्रुरी को गैर आइनी करार दिया, हल्फ लेने से इनकार किया। फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ख़िलाफ़ हुकूमत की तरफ से रेफरेंस दायर करने की खबरें आई, पढ़ने में आई और सुनने में भी। दूसरी तरफ पीटीआई के जाने की भी खबरें चल रही हैं। मौलाना धरना लेके आ रहे हैं, इस्लामाबाद लॉकडाउन जो आज़ादी मार्च का नाम दिया है वो धरना लेके आ रहे हैं। बिलावल भुट्टो ने कहा है कि दिसंबर में हुकूमत को जाना चाहिए। और इन हालात में ये केस 1.5 साल के बाद टेकअप करना
تو آپ کا کیا تجزیہ ہے کہ یہ پی ٹی آئی کی تبدیلی کا، حکومت کے خاتمے کی، یا ان ہاؤس تبدیلی کا، وزیر اعظم کی تبدیلی کا بنیاد بن سکتا ہے، یا پی ٹی آئی کو کلین چٹ دینے کے لیے یہ اٹھایا گیا ہے کہ ختم کر دیں کیس کو ہی؟ یہ دو صورتیں ہو سکتی ہیں۔ شاکر صاحب، یہ دونوں ہی صورتیں ہوتی نظر نہیں آ رہی۔ ایک تو کلین چٹ اس لیے نہیں مل سکتی کہ کلین چٹ آپ نے کچھ اپنی صفائی میں پیش کرنا ہے، جو کہ پاکستان تحریک انصاف نے کیا بھی ہے، مگر اس میں ابھی بہت چیزیں نئی کھل گئی ہیں، ان کا بھی ظاہرہ حساب دینا ہے۔ پہلے صرف فنڈنگ کا الزام تھا، اب اکاؤنٹ چھپائے جانے کا الزام بھی اس میں آ گیا ہے۔ اس کمیٹی کی جو ابھی تک کی جو انہوں نے اس پہ ڈیولپمنٹ کی ہے، تو اس میں یقیناً ابھی اگر بہت سا کام ہونا باقی ہے تو موجودہ چیف الیکشن کمشنر کے ٹینیور میں تو یہ ہوتا نظر نہیں آ رہا کہ ان کلین چٹ تو اس صورت میں ملے گی جب سب چیزیں سیٹل اور کلیئر ہو جائیں گی۔ دوسری بات ہے کہ ان ہاؤس تبدیلی، عمران خان کی تبدیلی، دیکھیں ماضی میں دو وزرائے اعظم جن کو ہم نے سپریم کورٹ میں اس کو رپورٹ کیا، کور بھی کیا، ایک وزیر اعظم کو خط نہ لکھنے پر گھر جانا پڑا، ایک وزیر اعظم کو اب تنخواہ اپنے بیٹے کی کمپنی سے ڈکلیئر نہ کرنے پر گھر جانا پڑا، لیکن ان چیزوں کے ڈائنامکس کچھ اور بھی تھے۔ آپ کو بھی معلوم ہے، ظاہر ہے، اس میں ساری پولیٹیکل چیزیں جو ہیں وہ بیک پر ہوتی ہیں۔ پھر قانون جو ہے وہ قانون تو کہتے ہیں نا موم کی ناک ہوتا ہے، جہاں مرضی موڑ لیں، تو میرے خیال میں قانون اندھا بھی ہوتا ہے، قانون اندھا بھی ہوتا ہے، اور قانون جو ہے وہ موم کی ناک بھی ہوتا ہے، جہاں مرضی موڑ لیا جائے تو جو طاقتور ہوتا ہے عام طور پہ کہا جاتا ہے کہ وہ اس کو اپنی مرضی کے مطابق موڑ لیتا ہے۔ لیکن اگر آپ اس کو میرے انالیسس کے طور پہ یہ بات پوچھ رہے ہیں تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایسی کوئی سٹیج نہیں ہے ابھی جس میں کوئی عمران خان کی تبدیلی یا اس کی بنیاد پر عمران خان جا سکیں، کہ یہ ملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ایسا ہو رہا ہے کہ اس بنیاد پر کسی پارٹی کا اتنا لمبا احتساب اور اتنا لمبا کیس الیکشن کمیشن میں چلا ہو۔ اور یقیناً اگر یہ اسٹیبلش ہوتا ہے کہ اس میں کوئی ایسا گرے ایریا ہے، انہوں نے فارن فنڈنگ لی ہے، تو اس کا لنک عمران خان سے ہی بنتا ہے قانونی طور پر، کیونکہ وہ پارٹی کے چیئرمین ہیں اور ہر سال وہ ڈکلیریشن دیتے ہیں کہ میں غیر ملکی فنڈنگ، بیرون ممالک سے فنڈنگ نہیں لیتا، یعنی ممنوعہ فنڈنگ نہیں لیتا، تو اس میں صادق اور امین ہونے کا معاملہ بھی آ جاتا ہے۔ لیکن یہ سٹیجز بہت باقی ہوتی ہیں اور ان کے پیچھے جو محرکات ہوتے ہیں وہ کچھ اور ہوتے ہیں۔ آپ کو بھی معلوم ہے کہ پولیٹیکل پریشر، یہ ساری چیزیں، یہ چیزیں میٹر کر رہی ہوتی ہیں۔ تو ابھی ایسی سٹیج میں میں نہیں سمجھتا کہ الیکشن کمیشن ایسے وقت میں جب حکومت کی اور الیکشن کمیشن کی آپس میں ٹسل بھی چل رہی ہو اور اس میں دونوں ایک سینگ پھنسا کے ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھے ہوں اور جو چیف الیکشن کمشنر ہیں ان کے پاس 2 مہینے کا وقت ہو، تو میں نہیں سمجھتا کہ ان دونوں میں سے کوئی بھی چیز ہوتی فوری طور پر نظر آ رہی ہے۔ نہیں تو عدیل، کوئی بھی کیس اگر پینڈنگ میں چلا جاتا ہے تو وہ محض اتفاقی نہیں ہوتا، اتفاقی ہی نہیں ہوتا۔ یہ 1.5 سال پینڈنگ میں پڑا رہا، اب حکومت کے خلاف تحریک شروع ہونے والی ہے، مولانا کی تحریک ہو، بلاول بھٹو اعلان کر چکے ہیں، وزیر اعظم کی تبدیلی کی خبریں شاہ محمود قریشی بھی تیاری کر رہے ہیں، پھر چیف الیکشن کمشنر کے خلاف ریفرنس ہے۔ اب یہ دونوں اگر فرض کریں نہ حکومت جا رہی ہے، فرض کریں آپ کی نظر میں نہ وزیر اعظم تبدیل ہو رہے ہیں، تو اور الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر کا بھی معاملہ نہیں ہے فرض کریں، تو یہ محض اتفاق تو نہیں ہو سکتا۔ یہ میرا نہیں خیال کہ پاکستان میں کوئی اتفاقی یہ کیس پینڈنگ میں چلے بالکل جاتے آپ نے درست کہا، یہ اتفاق نہیں ہو سکتا۔ اس کیس کے ابھی لگنے کی ایک ریزن یہ بھی ہے کہ ایک یہ بھی تاثر ہے کہ چیف الیکشن کمشنر شاید مطلب ایک تاثر کی بات کر رہا ہوں، ایک الزام کی بھی بات کر رہا ہوں الیکشن کمیشن پہ، کہ الیکشن کمیشن ڈر کے شاید اس کو خدا نخواستہ ٹیک اپ نہیں کر رہا۔ پاکستان تحریک انصاف اس وقت پاور میں ہے، کب سے کیس پینڈنگ میں ہے، لوگ پوچھتے ہیں کیا بنا۔ الٹا تحریک انصاف پر خود یہ تنقید ہوتی ہے کہ آپ پریشرائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اپنے بندے لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو اس سے پہلے چیف الیکشن کمشنر جا رہے ہیں چونکہ، تو ان کے سارے ٹینیور میں یہ کیس چلا ہے، تو انہوں نے یہ سوچا ہوگا کہ میں جانے سے پہلے اس کا ایک فالو اپ لوں کہ اس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی ہے۔ تو اس کیس کا اتنا ایسا لگنا ہے تو اچانک ہی، لیکن اس کے لگنے کا وقت تو تقریباً اس لیے آن پہنچا تھا کہ انہوں نے ظاہر ہے اس میں کچھ نہ کچھ تو پیش رفت کر کے ہی جانا ہے۔
चलें, बहुत शुक्रिया आदिल। अभी अंधेरा भी हो रहा है। व्यूअर्स, आदिल वड़ाइच की इंफॉर्मेशन और तज्जिया भी आपने सुना, लेकिन ये महज इत्तेफाक वाकई नहीं हो सकता कि हुकूमत को क्लीन चिट देना मकसूद भी ना हो, ये केस टिकअप करके और इसको क्लियर करके ख़त्म करके हुकूमत को भी क्लीन चिट न देनी हो या हुकूमत का ख़ात्मा भी ना हो, वज़ीर आज़म की तब्दीली भी ना हो। ये पॉसिबल मुझे नज़र नहीं आ रहा, ये इसके इम्कानात बहुत कम होते हैं। लेकिन बहरहाल ये बड़ी डेवलपमेंट है कि 1.5 साल के बाद टेकअप हुआ है तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ केस, और 1 अक्टूबर को इसकी समाअत होगी। और अकबर एस बाबर जो हैं, जो पार्टी हैं इसमें, जो पिटिशनर हैं, उनको भी नोटिस जारी किया गया है। वज़ीर आज़म PTI को भी नोटिस जारी किया गया है। और आगे क्या होगा इस केस का, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की रिटायरमेंट में 2 महीने बाकी हैं। केस पहले वो ख़त्म करके जाते हैं, केस का फ़ैसला करके जाते हैं, या केस पेंडिंग में छोड़ कर चले जाते हैं, ये आने वाले दिनों में क्लियर हो जाएगा।